ये डिस्ट्रिक्ट वेस्ट का इलाका है, औरंगी टाउन सेक्टर 7। यहाँ जमातुल मुस्लिमीन की एक मस्जिद है, उसके करीब एक सियासी जमात के कारकुन हैं वसीम सिद्दीकी। इनको रात के वक्त फायरिंग करके कत्ल किया गया। और ये जो फायरिंग का वाक़या हुआ था, इसे इब्तदाई तौर पे रॉबरी या डकैती के ज़िम्रे में ले जाने की कोशिश की गई, इस तरह की बातें सामने आई। लेकिन मौके पर जाकर जब हमने देखा और इसके शवाहिद इकट्ठे करने शुरू किए, तो हमें इसमें डिफरेंट एंगल्स नज़र आए। रात का वक्त था, अबेंडेंड जगह थी जहाँ इनका कत्ल हुआ था। और उस पर फिर हमने जब तहकीकात अपनी उनका आगाज़ किया और 302 दफ़ा 302 जो कत्ल की सेक्शन होती है पीपीसी में, उसके तहत इनके भाई की मुद्दत में हमने एफआईआर दर्ज की। और उसके बाद थाना औरंगी में ये मुकदमा दर्ज होने के बाद हमने एक स्पेशल टीम बनाई जो कि एसडीपीओ औरंगी की सरबराही में थी, और उन्होंने इसके ऊपर काम शुरू किया। तो इसमें मुख्तलिफ शवाहिद आए, जिनके ऊपर जो लीड्स मिली उनके ऊपर हमने टेक्निकल और ह्यूमन इंटेलिजेंस को इस्तेमाल किया। और फिर वो जिन लोगों के नाम आए, उन नामों पर हमने काम करना शुरू किया जो मुश्तबा थे। उनको जैसे टेक्निकली स्टडी किया गया, उनकी सेलुलर डेटा को, उनकी मूवमेंट को, उनकी प्रीवियस बैकग्राउंड को। तो यहाँ हमें बड़े चौंका देने वाले इंकशाफात सामने आए। उसकी वजह ये थी कि ये एक पहले तो ये डकैती की बात हो रही थी, फिर उसके बाद कोई मामूली मामला नज़र आ रहा था, लेकिन ये बाकायदा जो चीज़ें सामने आई उससे ये साबित हुआ कि ये उजरत के तहत, यानी पैसे देकर, जिसे आम जबान में क्रिमिनल लैंग्वेज में सुपारी देना कहते हैं, सुपारी देकर इस मर्डर को करवाया गया। और ये मामला इस तरह हुआ कि एक शख्स जो जफ़र वल मोहम्मद अकरम है, जिसने कि इन पर गोली चलाई, ये और इसके साथी शेख माजिद, और उसके साथ जिसकी मोटरसाइकिल थी और जो मोटरसाइकिल चला रहा था, जिस मोटरसाइकिल पे आकर उन्होंने ये वाक़या किया वारदात की, उसका नाम आहद था। ये तमाम तीनों लोग जो थे ये एक साथ थे, और बेसिकली ये शेख माजिद को ये पेमेंट की गई थी। अब ये पेमेंट किसकी जानिब से की गई, वो एक इंटरेस्टिंग पॉइंट ये सामने आया कि ये मकतूल वसीम सिद्दीकी के एक अजीज़ हैं जो कि मुल्जिम हैं वसीम वल मोहम्मद शफीक और शाहजेब वल मोहम्मद अमानत। ये इनके अजीज़ हैं और इनकी आपस में, इन दोनों घरों के दरमियान शादियां भी हुई हुई हैं, आपस में रिश्तेदारी है। और उस रिश्तेदारी के दौरान इनकी एक दूसरे के साथ कोई रंजिश पैदा हुई, किसी बात पर कोई तनाज़ा पैदा हुआ, और फिर वो आगे बढ़ गया। और कुछ अरसे कबल उस बात पे पहले भी एक झगड़ा इनके दरमियान हुआ। उस झगड़े के बाद वो मामला रफा दफा हो गया था, लेकिन उस झगड़े को बेस बनाकर उसकी जो एक अदावत थी या उसकी वजह से जो एक बुक्स था, वो ये मोहम्मद वसीम और शाहजेब ने उनके खिलाफ अपने दिल में रखा हुआ था। और फिर उन्होंने वक्त आने पर मौका देखकर एक ये जो जफ़र जो कातिल है और शेख माजिद जो इसका साथी था, इनको एक्चुअली माजिद के थ्रू उसने राब्ता करके इनसे एक प्लान बनाया कि आपने इसको जो है वो ख़त्म करना है। और उसके लिए तकरीबन 3.5 लाख रुपए में इनका उसके साथ एक डील हुई कि आपको 3.5 लाख रुपए दिए जाएंगे और आप 3.5 लाख रुपए के एवज इसको कत्ल करें। उसके लिए फिर उन्होंने जो है वो इस प्लान को एग्जीक्यूट करने से पहले 80,000 रुपीज़, 80,000 रुपये उन्होंने एडवांस में दिए कि आपको पहले 80,000 देंगे और अगर वह काम कंप्लीट हो गया तो बाद में फिर आपको बकाया पेमेंट की जाएगी। और वो 80,000 रुपये जो दिए थे उसमें से 25,000 रुपये ये मुल्जिम जफ़र को जिसने शूट किया है, और 25,000 रुपये जो माजिद है उसका साथी, इनसे हमने बरामद भी किए। क्योंकि इसका मकतूल का ताल्लुक एक सियासी जमात से था और वो उस सियासी जमात के हवाले से इलाके में एक्टिव भी था। तो और ये आपको पता है कि इलेक्शन का सीज़न है, सियासी गहमा गहमी का सीज़न है, तो इब्तदाई तौर पे तो कत्ल को लेकर हमने मुख्तलिफ जिन एंगल्स पे काम शुरू किया, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट यही था कि ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड मर्डर तो नहीं है। और इलाके में ज़ाहिर है इस हवाले से बात भी शुरू हो गई, सियासी जमात की तरफ से भी बयानात सामने आए, लेकिन उनको ये यकीन दिलाया गया कि इसमें जो भी मुलविस किरदार होंगे, अगर वो सियासी हों या वो ज़ाती हों, जो भी मामलात होंगे वो आपके सामने लाए जाएंगे। और फिर उसके बाद जब ये सामने आया वाक़या, तो ये पता चला कि इसका सियासी पस मंज़र नहीं है, इस वाक़े का जो पस मंज़र है वो ज़ाती है। ख़ास तौर पे इसमें जो बात सामने आई वो ये कि जो फायर करने वाला मुल्जिम है ज़फ़र, ये माजी में जो है वो गिरफ्तार भी हो चुका है और जेल भी जा चुका है। मर्डर समेत दहशत गर्दी के मुकदमों में ये गिरफ्तार हो चुका है और ये माजी में जेल काट कर आ चुका है। तो ये एक आदी क्रिमिनल शख्स है।
اور اس کو جب یہ موقع ملا تو اس نے کچھ پیسوں کی خاطر اس شخص کو قتل کیا۔ یہ ایک واقعہ تھا۔ یہ تقریباً آپ سمجھیں کہ 10 دن سے بھی کم میں، ایک ہفتے کے اندر اندر ہم نے اس معاملے کو الحمدللہ اورنگی سب ڈویژن کے ڈی ایس پی کمال نسیم اور ان کی ٹیم نے اس پورے معاملے کی جانچ کر کے، تحقیقات کر کے اصل ملزموں کا سراغ لگایا، پھر ان کو گرفتار کیا، اور ان کی گرفتار کرنے کے بعد وہ پسٹل بھی ریکور کیا جو موقع پر استعمال کیا گیا تھا، وہ موٹر سائیکل بھی ریکور کیا گیا جو موقع پر استعمال کیا گیا تھا، اور مقتول کا جو فون وہاں سے لے جا کر اور ایک قریب میں ایک نالی میں پھینک دیا گیا تھا، اس لیے کہ اس واردات کو ڈکیتی کا رنگ دیا جا سکے، وہ موبائل فون بھی ریکور کیا۔ تو کمپلیٹ ریکوری کے ساتھ تقریباً 7 دنوں کے اندر، ایک ویک کے اندر انہوں نے یہ مرڈر ٹریس بھی کر لیا اور یہ ملزمان کی گرفتاری بھی ہوئی۔ دیکھیے یہ ذاتی رنجش کی بنا پر انہوں نے یہ کام کیا تھا، اور ان کے جو تفتیش ہوئی، خاص طور پہ یہ جو اس کے رشتہ دار تھے، ان کی طرف سے کوئی اور سابقہ اس قسم کے کرائم میں ان کی کوئی شمولیت یا کوئی انوالومنٹ سامنے نہیں آئی، لیکن ایک رنجش ڈیولپ ہوئی۔ اور یہی آپ کو میں بتاؤں کہ مرڈر کے بہت سارے کیسز میں، خاص طور پہ بلائنڈ مرڈرز کے بہت سارے کیسز کے اندر ہمیں اس طرح کے شواہد سامنے آتے ہیں کہ وہ وقتی طور پہ کوئی رنجش ڈیولپ ہوتی ہے، کوئی جھگڑا ہوتا ہے، کوئی جو زر اور زمین کے واقعات ہوتے ہیں، ان کے مقاصد ہوتے ہیں، موٹو ہوتے ہیں، ان کے پیچھے وقتی طور پہ کوئی شخص کوئی فیصلہ کرتا ہے اور ایک دم وہ جو ہے وہ اس قسم کے کسی جرم کا ارتکاب کر بیٹھتا ہے، اور انہوں نے اس جرم کے اندر جو ہے وہ پیمنٹ کی، اور ظاہر ہے فائر کرنے والے نے فائر کیا۔ تو یہ اپنے نوعیت کا اس طرح سے ایک بہت اہم کیس تھا ہمارے لیے، کیونکہ اس وقت اس ماحول میں جب الیکشنز جو ہیں وہ سر پر ہیں، تو سیاسی جماعت کے کسی کارکن کے قتل کو یقیناً سیاسی سرگرمی سے اور سیاسی موٹیوز کے ساتھ جوڑا جا سکتا ہے۔ اس لیے یہ ہم نے دیکھا، اور اس میں ایک ہفتے کے اندر اندر اس ٹیم نے یہ مکمل انویسٹیگیشن کی اور اس میں کامیابی حاصل کی، جس پہ کراچی پولیس چیف ایڈیشنل آئی جی خادم رند صاحب کی طرف سے ان کے لیے جو ہے وہ تعریفی اسناد اور کیش انعام کا بھی اعلان۔ یہ مشکل کیس تھا، یہ مشکل کیس اس لیے تھا کیونکہ جب آپ مرڈر کے اسپاٹ سے دیکھیں، جو جرم ہے نا ہمیشہ اس کی انویسٹیگیشن ہوتی ہے فرام کرائم سین، اور کرائم سین سے ملنے والے شواہد سے آپ واپس کرمنل کی طرف جاتے ہیں۔ تو جو کرمنلز کے نام آئے ان میں سے یہ جو ملزم ظفر ہے، یہ فوری طور پہ جیسے یہ نام سامنے آیا تو پھر اس کا ریکارڈ بھی سامنے آیا۔ جب ریکارڈ سامنے آیا تو یہ آیا کہ یہ پہلے دہشت گردی، کالعدم تنظیم اور قتل کے مقدمات میں جا چکا ہے۔ تو اگین یہ سوچ آئی کہ کہیں یہ کوئی ٹارگٹ کلنگ کا واقعہ تو نہیں، کہیں یہ کوئی کسی کالعدم تنظیم کی طرف سے سیاسی پارٹی کے کسی رکن کو مارنے کی کوشش تو نہیں کی گئی۔ اگین یہ ایک نیا چیلنج بن گیا تھا، اور یہ ایک نئی جو ڈائریکشن تھی وہ ڈیولپ ہو گئی تھی۔ لیکن جیسے جیسے ان کو گرفتار کر کے اور ان کی تفتیش کی گئی تو ان کے انکشافات سامنے آئے، اس کی روشنی میں یہ بالکل واضح ہو گیا کہ اس کا کسی کالعدم تنظیم کے ساتھ یا کسی ٹیررزم کے ایکٹ کے ساتھ یا ایون کسی پولیٹیکل موٹیو کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، اس کا موٹیو انتہائی پرسنل۔